अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं माजिद मलिक और मैं रियल वर्ल्ड में आने वाले तमाम दोस्तों को खुशामदीद कहता हूं। प्यारे दोस्तों, हमारा ये कामिल यकीन है कि इस दुनिया में सबसे बड़ा फितना दजाली होगा, जो अपनी ताकत और फरेब के जरिए हर तरफ तबाही लाएगा और कमजोर ईमान वाले लोगों को गुमराह करेगा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेशतर अहादीस मुबारका में दजाल की निशानियों और उसके हुलिये का जिक्र मिलता है, जिस पर जरा भी शक नहीं किया जा सकता। लेकिन आज से 16 साल कबल सऊदी अरब के सहरा से ऐसा पत्थर मिला जिस पर दजाल की वैसी तस्वीर बनी हुई थी जैसा कि हदीस में बताया गया है। ये पत्थर किसने दरियाफ्त किया, ये कितने साल पुराना है और ये अहादीस में बताए हुए दजाली हुलिये से कितनी ममासलत रखता है, ये सब कुछ हम आज की इसी वीडियो में जानने की कोशिश करेंगे। तो आइए बगैर कुछ वक्त जाया किए वीडियो का आगाज करते हैं। नाज़रीन ग्रामी, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात के मुताबिक दजाल का ज़हूर क़यामत से पहले और दुनिया के आखिरी दिनों में होगा, जिसका मकसद दुनिया से इस्लाम और इसके पैरोकारों को खत्म करना होगा। यानी दजाल अल्लाह के मानने वालों को अपनी बंदगी पर मजबूर करके उन्हें जहन्नुम में धकेलने के लिए आएगा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि दजाल एक आंख से काना होगा, वो एक जगह नहीं रुकेगा। उसकी रंगत सुर्खी माइल सफेद होगी, उसकी पेशानी नुमाया और गर्दन बहुत ज्यादा चौड़ी होगी, जबकि उसका कद छोटा होगा और कमर में कुब होगा। इसके बावजूद वो बहुत ताकतवर होगा और आम इंसानों की तरह नहीं चल सकेगा। दजाल के घुंघराले बाल होंगे जो सर से सांपों की मानंद लटक रहे होंगे। दजाल एक मर्द होगा और औलाद पैदा करने की सलाहियत से महरूम होगा और उसकी पेशानी पर दोनों आंखों के बीच काफिर या क्या फेर रे लिखा होगा। यकीनन आप इस हदीस की रूह से समझ चुके होंगे कि दजाल की शक्ल सूरत कैसी होगी। लिहाजा अब हम इस पत्थर पर बनी हुई तस्वीर की बात करते हैं जो दजाल की शक्ल सूरत से मिलती है, जबकि इस पर सिर्फ दजाल ही नहीं बल्कि हजरत मूसा अलैहिस्सलाम और शैतान की तस्वीर भी देखी गई है। नाज़रीन ग्रामी, ये पत्थर तकरीबन 3000 साल पुराना है, जो हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम का दौर था। इस टैबलेट नुमा पत्थर को उर्दन के माहिर आर्कियोलॉजिस्ट अहमद अब्दुल करीम अल जवाहिरी ने सऊदी अरब के खंडरात से 2016 में दरियाफ्त किया और फिर कुछ साल तक वो इस पर रिसर्च करते रहे और उन्होंने अपनी हैरत अंगेज रिसर्च को दुनिया के सामने रखा, जिसने सबके होश उड़ा दिए। इस रिसर्च के मुताबिक ये दुनिया का वाहिद दरियाफ्त शुदा पत्थर था जिसे चारों जावियों से देखा जा सकता था और हर जाविये से यह पत्थर अलग तस्वीर दिखाता था। इस पत्थर के पहले जाविये पर जो तस्वीर नजर आती है वो बज़ाहिर किसी बुजुर्ग की लगती है, जो माहिर आसार कदीमा के मुताबिक हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की है। कहा जाता है कि आप अलैहिस्सलाम बड़े खूबसूरत, ताकतवर और गुस्से वाले थे, इसलिए इन्हें हैबत वाले नबी भी कहा जाता है। एक दिन आप शहर से बाहर जा रहे थे कि आपने देखा कि एक मिस्री एक इसराइली को बेगार में लेकर तंग कर रहा है। जब हजरत मूसा अलैहिस्सलाम उसके करीब से गुजरे तो इसराइली ने हजरत मूसा अलैहिस्सलाम से फरियाद की। आपने मिस्री को सख्ती और जबर से रोकने की कोशिश की, लेकिन मिस्री ना माना। इस पर मूसा अलैहिस्सलाम ने गुस्से में आकर मिस्री के एक ऐसा तमांचा मारा कि वो वहीं ढेर हो गया। इसकी मौत का हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को बहुत रंज हुआ, क्योंकि आपका हरगिज ये इरादा नहीं था कि इसको जान से मार दिया जाए। चुनांचे आपने अल्लाह ताला से इसकी माफी मांगी और अल्लाह ताला ने आपको माफ कर दिया। इस वाक़े से साबित होता है कि आप बड़े गुस्से वाले थे। लिहाजा अब आप इस तस्वीर को देखें जिसमें एक ऐसे बुजुर्ग की शक्ल बनाई गई है जो बड़े गुस्से की हालत में है, जैसा कि हजरत मूसा अलैहिस्सलाम थे। अहमद अब्दुल करीम अल जवाहिरी के मुताबिक ये तस्वीर हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने बनवाई होगी, क्योंकि वो वाहिद नबी थे जिन्हें अल्लाह ने मुजस्मे बनाने की इजाजत दे रखी थी। लिहाजा जिन्नात इनके कहने पर पत्थरों पर नक्शो निगार बनाते थे। अहमद अब्दुल करीम का कहना है कि जिस पत्थर पर यह तस्वीर बनाई गई है वो आम पत्थरों की निस्बत बहुत सख्त होते हैं और अगर इन पर कुछ बना दिया जाए तो इन्हें मिटाना नामुमकिन होता है। यही वजह है कि 3000 साल बाद भी ये नक्शो निगार वैसे के वैसे ही है। नाज़रीन ग्रामी, अब अगर इस पत्थर को दूसरी साइड से देखें तो यहाँ हमें एक और तस्वीर नजर आती है, जिसमें देखा जा सकता है कि इसकी एक आंख नजर आ रही है, जिसको देखते हुए अहमद अब्दुल करीम का कहना है कि यह तस्वीर दज्जाल की हो सकती है, क्योंकि अहादीस में वाज़े तौर पर मिलता है कि दज्जाल एक आंख से काना होगा। लिहाजा आप देख लें कि इस शख्स को भी एक आंख वाला दिखाया गया है, जिसकी दूसरी आंख एक अंगूर के दाने जैसी है, जैसा कि हदीस में बताया गया है। इस तरह इसके बालों को देखें तो वो भी घुंघराले नजर आ रहे हैं और याद रहे कि ये बात भी हदीस में बता दी गई थी कि दज्जाल के बाल घुंघराले होंगे। एक हदीस में मिलता है कि हजरत अब्दुल्ला बिन उमर रजी अल्लाह ताला अन्हो ने
بیان کیا کہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اے اللہ ہمارے شام اور یمن پر برکت نازل فرما۔ اس پر لوگوں نے کہا کہ ہمارے نجد کے لیے بھی برکت کی دعا کیجیے، لیکن آپ نے پھر وہی کہا کہ اے اللہ ہمارے شام اور یمن پر برکت نازل فرما۔ پھر لوگوں نے کہا کہ اور ہمارے نجد میں، تو آپ نے فرمایا کہ وہاں تو زلزلے اور فتنے ہوں گے اور شیطان کا سینگ وہیں سے طلوع ہوگا۔ اس حدیث پاک سے ثابت ہوتا ہے کہ شیطان کا ایک سینگ ہوگا، لہٰذا اب آپ اس پتھر پر بنی ہوئی تصویر کو دیکھیے جس میں ایک شخص ٹانگ پر ٹانگ رکھ کر کرسی پر بیٹھا ہوا ہے اور اس کے سر پر ایک سینگ بھی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ احمد عبد الکریم کے مطابق یہ تصویر شیطان کی ہے، جبکہ اس کے علاوہ اس پتھر پر بچھو اور سانپ جیسے جانوروں کو بھی دکھایا گیا ہے۔ دوستو اب یہاں سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا حضرت سلیمان علیہ السلام کے جنات نے شیطان اور دجال کو دیکھ رکھا تھا؟ اس حوالے سے علماء کرام کوئی ٹھوس جواب دینے سے قاصر ہیں، لیکن یہ ایک حقیقت ہے کہ دجال کا وقت قریب آ چکا ہے جو عنقریب ظاہر ہو کر دنیا میں تباہی لائے گا۔ ایک حدیث حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ مجھے دجال سے بھی اس بات کا زیادہ علم ہے کہ اس کے ساتھ کیا چیزیں ہوں گی۔ اس کے ساتھ 2 جاری نہریں ہوں گی، جن میں سے ایک دیکھنے میں سفید پانی کی ہوگی اور دوسری دیکھنے میں بھڑکتی ہوئی آگ کی۔ اگر کوئی شخص وہ زمانہ پائے تو اسے چاہیے کہ اس نہر پر جائے جو دیکھنے میں آگ نظر آ رہی ہوگی اور اس میں غوطہ لگا دے، پھر اپنا سر جھکا کر اس میں سے پیے، وہ ٹھنڈا پانی ہوگا۔ اور دجال کی ایک آنکھ پونج دی گئی ہوگی، اس پر موٹا ناخنا ہوگا، اس کی دونوں آنکھوں کے درمیان کافر لکھا ہوگا جسے ہر مومن پڑھ لے گا، خواہ وہ پڑھنا لکھنا جانتا ہو یا نہ جانتا ہو۔ اس حدیث میں ایک قابل وضاحت بات دجال اکبر کی جنت اور جہنم سے متعلق ہے۔ اللہ جب کسی کو ڈھیل دیتا ہے تو اس کی رسی کو خوب دراز کر دیتا ہے، اور جب اسے سزا دینے کا ارادہ فرما لیتا ہے تو اس رسی کو کھینچ لیتا ہے۔ دجال اکبر جب خدائی کا دعویٰ کرے گا تو اللہ تعالیٰ اسے بھی ڈھیل دے گا، حتیٰ کہ دجال اپنے ساتھ جنت اور جہنم کو لیے پھرتا ہوگا۔ جب کسی پر اپنا انعام کرنا چاہے گا تو اسے اپنی جنت میں داخل کر دے گا جو در حقیقت اللہ تعالیٰ کی جہنم ہوگی، اور جب کسی کو سزا دینا چاہے گا تو اسے اپنی جہنم میں داخل کر دے گا، بظاہر وہ بھڑکتی ہوئی آگ ہوگی لیکن حقیقت میں اللہ تعالیٰ کی جنت ہوگی۔ لوگ جب اس کے ساتھ جنت اور جہنم کو دیکھیں گے تو خوفزدہ ہوں گے اور اس پر ایمان لانے لگیں گے، خاص طور پر جب وہ یہ دیکھیں گے کہ جن لوگوں نے دجال کو اپنا رب نہیں مانا، دجال نے انہیں بھڑکتے ہوئے شعلوں کی نظر کر دیا، وہ مزید مروب ہو جائیں گے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ لوگ جس چیز کو جنت سمجھ رہے ہوں گے وہ ان کی نظر یا ان کی سوچ کا دھوکہ اور غلط فہمی ہوگی، حقیقت میں وہ جہنم ہوگی، اور جس چیز کو لوگ جہنم سمجھ رہے ہوں گے وہ ان کی غلط فہمی ہوگی، حقیقت میں وہ جنت ہوگی۔ اس لیے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر کسی انسان کو دجال کا زمانہ مل جائے اور وہ آزمائش میں پڑ جائے تو اسے چاہیے کہ بیک کھٹکے دجال کی جہنم میں چھلانگ لگا دے۔ وہ آگ اس کے لیے اسی طرح ٹھنڈی اور سلامتی والی بن جائے گی جیسے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے لیے بن گئی تھی، اور اسے اس سے کچھ نقصان نہ ہوگا۔ لیکن اگر وہ اس کی جنت میں کود گیا تو سمجھ لینا چاہیے کہ اس نے بہت گھاٹے کا سودا کیا اور وہ خسارے میں پڑ گیا۔ اس دعا کے ساتھ اختتام کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ تمام مسلمانوں کو دین کو سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔